औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलामु अलैकुम। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स, और ये यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स में लास्ट लेक्चर है। और इंशाल्लाह इसके बाद जो है हम और चीज़ें ICRC यानी इंटरनेशनल चाइल्ड राइट कन्वेंशन पढ़ेंगे, वुमेन राइट्स के बारे में पढ़ेंगे, और इसमें ICCPR पढ़ेंगे, यूरोपियन मैकेनिज़्म पढ़ेंगे, और इसके साथ और जो आपके कोर्स कंटेंट्स में शामिल है उनको हम पढ़ेंगे, ठीक है, जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लेकिन ये बहुत ज़्यादा लेंथी और बेसिक डॉक्यूमेंट था, तो इस वजह से मैंने आपको यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स को सबसे पहले पढ़ाया है, ठीक है। और जो असाइनमेंट मैंने आपको दी है जेंडर बेस्ड वायलेंस पे, तो आप इस तरह करें कि आप उसके ऊपर रिसर्च करें कि इसकी रीज़न क्या है, और जेंडर बेस्ड वायलेंस को जो है हम लोग कैसे ख़त्म कर सकते हैं, और इसके लिए क्या सलूशन है, जेंडर बेस्ड वायलेंस क्यों किया जाता है, और इसको जो है हम लोग कैसे ख़त्म कर सकते हैं, ठीक है। तो आज हम अपने टॉपिक की आगाज़ करते हैं। और शुरू में मैं आपको बताऊं कि अगर आपको कोई भी मसला हो, जो चूँकि आज ये टॉपिक ख़त्म हो जाएगा, तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, ठीक है। मेरे व्हाट्सएप नंबर पे या ईमेल पे या जहाँ भी मतलब है कोई इशू एराइज होता है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। अच्छा, राइट टू एजुकेशन, एवरी वन हैज़ द राइट टू एजुकेशन। हर बंदे का राइट है कि वो क्या करे, एजुकेशन हासिल करे। दुनिया में जितनी भी लोग हैं, यूनिवर्सली उनका राइट है कि वो एजुकेशन हासिल कर सकते हैं, और इस पे जो है स्टेट्स कोई पाबंदी नहीं लगा सकती कि जी फलाने लोग जो है वो एजुकेशन हासिल कर सकते हैं और फलाने नहीं। इवन जो सिख, इवन जो स्पेशल या डिसेबल पर्सनस हैं, मतलब है जो बहरे गूंगे, उनके लिए भी स्पेशल एजुकेशन का जो है इंतज़ाम किया जाएगा। लेकिन ये स्टेट की जिम्मेदारी है कि वो सबको एजुकेशन प्रोवाइड करे। एजुकेशन शेल बी प्रे इट लीस्ट इन द एलिमेंट्री एंड फंडामेंटल स्टेजेस। जो बुनियादी तालीम होगा वो क्या होगा, वो फ्री होगी। यानी आप पाकिस्तान में भी देखते हैं कि पाकिस्तान कॉन्स्टिट्यूशन में भी जब मैं आपको आर्टिकल 25A पढ़ा रहा था, तो उसमें कहा गया था कि एजुकेशन क्या होगी, 5 ईयर से 16 ईयर तक जो है, यानी मैट्रिक तक एजुकेशन जो है फ्री होगी। और बहुत ज़्यादा स्कूलों में जो है वो आपको बुक्स दी जाती हैं। वहाँ पे अब फीमेल को जो वजीफ़ा देना भी शुरू कर दिया गया है। इवन कुछ स्कूल्स में जो है यूनिफॉर्म की पैसे भी दिए जाते हैं। तो कहते हैं ये सारी चीज़ें क्या हैं, स्टेट प्रोवाइड करेगी। ये इस वजह से है कि हर बंदे के पास कम से कम जो है बेसिक नॉलेज हो, बेसिक एजुकेशन उस बंदे ने की हो। और एजुकेशन ही से जो है बंदे की डेवलप होती है, उसकी पर्सनैलिटी की, उसकी थिंकिंग की, और उसकी जो मुख्तलिफ़ किस्म की ओपिनियन वो कैसे होल्ड करता है। इवन डेमोक्रेटिक सोसाइटी में भी, यानी अगर आप कहते हैं कि हमारे मुल्क में डेमोक्रेसी जो है वो ज़्यादा अच्छे तरीके से चले, तो आप मतलब है लोगों को एजुकेट करें कि उनको पता हो कि मेरा राइट टू वोट का क्या मतलब होता है, मैं किस पॉलिटिकल पार्टी का मैनिफेस्टो ज़्यादा अच्छा है, मैं क्यों उनको वोट करूं। तो इवन पॉलिटिकल साइंस की स्टूडेंट्स के लिए भी जो है, मिसाल के तौर पर एजुकेशन के बगैर जो है आप अपने पॉलिटिकल राइट्स जो हैं उनको सही तरीके से इस्तेमाल नहीं कर सकते। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप जो हैं राइट टू एजुकेशन को जो है फोकस करें, ठीक है। अच्छा, इसके बाद एलिमेंट्री एजुकेशन शेल बी कंपल्सरी। जो बुनियादी तालीम होगा, जो फंडामेंटल एजुकेशन है, वो क्या होगी, लाजमी होगी। वो हर बंदे को दिया जाएगा, हर बच्चे को दिया जाएगा। आप देख रहे हैं कि PTI गवर्नमेंट का एक वो था कि हमने बच्चों को जो स्कूल में जो आउट ऑफ स्कूल बच्चे हैं पाकिस्तान में, उनको हमने स्कूल में एडमिशन देनी है। और बाज़ जगह जो है उन पे टॉर्चर को जो है स्कूलों में उस पर पाबंदी लगाई गई, और कहा गया कि अगर कोई पेरेंट्स जो है कवानीन में, अगर कोई पेरेंट्स जो है बच्चों को स्कूल नहीं भेजेगा तो उनके खिलाफ FIR हो सकती है। इसी तरह बैरूनी मुल्क में भी है कि अगर कोई जो है अपने पेरेंट्स जो है बच्चों को बिला वजह स्कूल नहीं भेजते, तो पुलिस उनके घर आती है और उनसे पूछते हैं कि आपने बच्चों को स्कूल क्यों नहीं भेजा। अगर वो बीमार वगैरह है तो स्कूल को पहले से इन्फॉर्म करेंगे और उनको बताएंगे कि जो हमारे बच्चे हैं वो इस वजह से जो है नहीं आ सकते, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और इन चीज़ों को जो है कंपल्सरी कर दिया है। टेक्निकल एंड प्रोफेशनल एजुकेशन शेल बी मेड इक्वली एक्सेसिबल। टेक्निकल और प्रोफेशनल एजुकेशन जो है
مثال کے طور پر آپ ڈاکٹر بننا چاہتے ہیں یا ٹیکنیکل انجینئر وغیرہ یہ اور چیزوں کی تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو وہ اسٹیٹ اگر آپ کو فری نہیں بھی دے سکتی تو اسٹیٹ کی کوشش ہوگی کہ وہ آپ کو کیا کرے، آپ کے لیے ایکولی ایکسیسیبل ہو، ہر بندہ جو ہے وہ مطلب ہے جس کی وہ ہے وہ ایجوکیشن حاصل کر سکتے اس کی پہنچ میں ہو، اور وہ جائے اور وہ ایجوکیشن جو ہے حاصل کرے. اینڈ دا ہائر ایجوکیشن شوڈ بی ایکولی ایکسیسیبل ٹو آل آن دا بیسس آف میرٹ. اگر آپ یونیورسٹی میں ہائر ایجوکیشن کرنا چاہتے ہیں، ایم ایس کرنا چاہتے ہیں، پی ایچ ڈی کرنا چاہتے ہیں، تو آپ کو کیا کرنا ہوگا، آپ کو جو ہے ایکولی ایکسیس دیا جائے گا اور آپ کو ایکول اپرچونیٹیز دی جائے گی. آپ جب یونیورسٹی میں اپنے ڈاکومنٹ سبمٹ کریں گے تو رائٹ ٹو ایجوکیشن جو یونیورسل ڈکلیریشن آف ہیومن رائٹس کے اندر ہے وہ یہ کہتا ہے کہ آپ کو کیا کیا جائے گا، آپ کو جو ہے میرٹ کے بیس پہ، مثال کے طور پر جس کے مارکس ٹیسٹ میں اور ایکیڈیمک ریکارڈ کے مطابق زیادہ ہوں گے تو ان لوگوں کو کیا کیا جائے گا، ان لوگوں کو میرٹ کے بیس پہ ہائر ایجوکیشن جو ہے دی جائے گی. اسٹیٹ ایسا نہیں کر سکتی کہ وداؤٹ ریگارڈ ٹو دا میرٹ وہ کیا کرے، لوگوں کو ہائر ایجوکیشن دے. اب پاکستان کانسٹیٹیوشن میں جو ہے ہائر ایجوکیشن کو جو ہے انہوں نے پرنسپل آف پالیسی میں رکھا ہے اور اسٹیٹ کے لیے گائیڈ لائنز ہے کہ اسٹیٹ جو ہے ہائر ایجوکیشن کی جو پالیسی ہے اس کو اپلائی کرتے ہوئے اپنی پالیسی میں لائے اور لوگوں کے لیے کوشش کرے کہ ان کو ہائر ایجوکیشن دی جائے. پیرنٹس ہیو دا رائٹ ٹو چوز دا کائنڈ آف ایجوکیشن دیٹ شیل بی گیون ٹو دیئر چلڈرن. اب یہ والدین کی رائٹ ہے کہ وہ بچے کو کس اس میں لے کے جانا چاہتے ہیں. اگر بچہ بگننگ سٹیج پہ نہیں سمجھتا، مثال کے طور پر وہ اس کو میٹرک میں سائنس کروانا چاہتے ہیں یا آرٹس کروانا چاہتے ہیں، کس اس میں لانا چاہتے ہیں یا ریلیجیس ایجوکیشن دینا چاہتے ہیں، یہ ان کی مرضی ہے اور اس میں جو ہے اسٹیٹ انٹرفیئرنس نہیں کر سکتی. ایجوکیشن شیل بی ڈائریکٹڈ آن دا فالوئنگ آبجیکٹیوز. ایجوکیشن کے یہ مقاصد ہوتے ہیں. جو کل کا لیکچر تھا اس میں بھی میں نے آپ کو بتا دیا تھا کہ ایجوکیشن جو ہے اس کے پلانے مقاصد ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، اور اس کو آپ دیکھیں کہ آپ کو کیوں ایجوکیٹ کیا جاتا ہے، اس کے مقصد کیا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، دا فل ڈیولپمنٹ آف دا ہیومن پرسنالٹی. سب سے پہلے جو ایجوکیشن کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کی جو ہیومن پرسنالٹی ہے اس کی ڈیولپمنٹ کی جائے. آپ کو جو ہے اس طرح پڑھایا جائے کہ آپ کی پرسنالٹی کی ڈیولپمنٹ ہو، آپ کی نالج کی، آپ کی تھنکنگ کی، آپ کی مطلب ہے بہت اخلاقیات آپ کو سکھائے جائیں. یہ ساری چیزیں جو ہے ایجوکیشن کے مقاصد میں شامل ہے. اسٹرینتھنگ آف ریسپیکٹ فار ہیومن رائٹس اینڈ فنڈامنٹل فریڈم، جس سے انسانی حقوق جو ہے اور بنیادی آزادیاں جو ہے جس طرح فریڈم آف اسمبلی، ایسوسیشن وغیرہ ہے، ان کے لیے لوگوں میں رسپیکٹ پیدا ہو. یعنی ایجوکیٹڈ جو لوگ ہوتے ہیں وہ ہمیشہ دوسروں کے رائٹس کے رسپیکٹ کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جو دوسرے کے جو رائٹ ہے وہ میرا بھی رائٹ ہے. مثال کے طور پر پہلے دور میں آپ دیکھتے تھے کہ ایسا نہیں ہوتا تھا کہ بلیک امریکن کو جو ہے پولیس ٹارچر کرتی تو وائٹ امریکن بھی جو ہے اس کے ساتھ شامل ہو جاتے. لیکن اب ایسا ہوتا ہے کیونکہ وہ لوگ ایجوکیٹڈ ہو گئے ہیں اور ان کو پتہ ہے کہ اگر ان کے رائٹس محفوظ نہیں ہیں تو ہمارے رائٹس بھی محفوظ نہیں ہیں. ہم ایک دوسرے سے جو ہے لڑ کر کبھی بھی جو ہے خوش نہیں رہ سکتے. ہمیں اگر چاہیے تو پیس چاہیے، اس صورت میں جو ہے ہم خوش رہ سکتے ہیں. تو یہ وجہ بھی جو ہے اس میں لکھ دی گئی ہے. پروموٹنگ انڈرسٹینڈنگ دا ٹالرنس اینڈ فرینڈشپ امنگ آل نیشنز. پروموٹ کرنے کے لیے کہ ٹالرنس ہو، لوگوں میں برداشت پیدا ہو. اب ایجوکیشن یہ ہوتا ہے کہ ہم اپنے اپوزٹ جو لوگ ہوتے ہیں، جو ہمارے اگینسٹ ہوتے ہیں، ہم ان کی ویوز کو کتنا اہمیت دیتے ہیں، ہم ان کے ساتھ کیسے بیہیو کرتے ہیں. یہ کیا ہے کہ ایجوکیشن سے ہو، لوگوں میں جو ہے ٹالرنس پیدا ہو اور ان میں برداشت پیدا ہو. ایجوکیشن کا ایک پرپس جو ہے یہ بھی ہوتا ہے. اینڈ فرینڈشپ، اور وہ جو ہے دوستی، جو نیشنز ہے ان میں دوستی پیدا ہو جائے. مختلف لوگ جو ہیں آپ دیکھتے ہیں کہ اب پاکستانی لوگ جو ہیں وہ یو کے جاتے ہیں، یو ایس اے جاتے ہیں، کینیڈا جاتے ہیں ایجوکیشن پرپس کے لیے، چائنا جاتے ہیں. حالانکہ ہمارے نیشن مختلف، ہمارے جو ریلیجن مختلف، اور اسی طرح ہم سعودیہ جاتے ہیں، سعودیہ کے لوگ جو ہیں وہ اور یورپین کنٹریز جاتے ہیں. تو یہ کیا ہو گیا کہ اس سے جو ہے لوگوں میں فرینڈشپ کی اور برداشت کی وہ پیدا ہو جائے اور وہ جو ہیں ایک دوسرے کی ویو کو کیا کرے، سن سکے. ٹھیک ہے. اچھا، ریلیشل اینڈ ریلیجیس گروپس فردرنگ دا ایکٹیویٹیز آف دا یونائٹیڈ نیشن فار دا مینٹیننس آف پیس. اور ایجوکیشن ایسی ہونی چاہیے
जिससे यूनाइटेड नेशन की पीस मेंटेबिलिटी में क्या हो, मदद मिल सके, कि उनका जो पीस के लिए जो यूनाइटेड नेशन को बनाया गया है, दुनिया में अमन कायम किया जा सके। मुसलमान जो है वो यहूदियों से नफ़रत ना करे, और यहूदी जो है मुसलमानों से नफ़रत ना करें, और इसी तरह हिंदू जो है मुसलमानों से नफ़रत ना करे, और मुसलमान जो है वो हिंदू से नफ़रत ना करे। और अगर कहीं पे फीस जो है वो वायलेशन उसकी होती है, तो सारी जो दुनिया की ओपिनियन एक तरह की हो कि वहाँ जुल्म हो रहा है, और वहाँ जो है लोगों के जो है बुनियादी इंसानी हुकूक जो है उनकी वायलेशन हो रही है। राइट टू कल्चरल लाइफ, ठीक है। कल्चर के लिए भी जो है हमारा राइट है कि हमें कल्चरली क्या किया जाए, सिक्योर किया जाए, और हमें मतलब है कि हम अपने कल्चर को प्रोटेक्ट करें। कल्चर जो है हमारी आइडेंटिटी होती है, और उसके बगैर इंसान अपनी आइडेंटिटी के बगैर ज़िंदा नहीं रह सकता। तो इस वजह से उन्होंने कहा है कि बेसिक कल्चर का जो है हमारा राइट है कि हम अपने कल्चरल लाइफ में जो है पार्टिसिपेट कर सकते हैं, हम मेलों में जा सकते हैं, हम आर्ट्स एग्जीबिशन में जा सकते हैं, हम मुख्तलिफ़ किस्म की जो एक्टिविटीज़ होती हैं उनमें जा सकते हैं, और अपने जो हमारे जो पर्पसेस होते हैं, हमारे जो कल्चर की एग्जीबिशन होते हैं उनमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं, मेलों में जा सकते हैं। एवरी वन हैज़ द राइट टू फ्रीली टू पार्टिसिपेट इन द कल्चरल लाइफ ऑफ द कंट्री। हर बंदे का हक है कि वो कल्चरल लाइफ जो है, जो कल्चर से रिलेटेड उनकी ज़िंदगी है, उसमें जाके पार्टिसिपेट करे और उसमें हिस्सा ले, और लोगों को जो है इन्फॉर्म करे कि वो जो जो उनका राइट है उनकी वायलेशन ना हो। द आर्ट्स एंड टू शेयर इन साइंटिफिक एडवांसमेंट एंड इट्स बेनिफिट। साइंटिस्ट जो साइंटिफिक जो एडवांसमेंट हो रही है, मुख्तलिफ जो जिद्दतें आ रही हैं, मुख्तलिफ़ किस्म की जो इन्वेंशंस हो रही हैं, उनमें वो क्या करे, उनमें इक्वल उनको दिया जाए कि वो उनसे फ़ायदा उठाए, और उन चीज़ों को जो है अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में उनके इस्तेमाल में लाया जा सके, ताकि वो उससे क्या करें, फ़ायदा उठाएं, ठीक है। एवरी वन हैज़ the right to protection of the moral and material interests resulting from any scientific, literary or artistic production of which he is author. अगर आप कोई बुक लिखते हैं, या अगर आप कोई जो है मशीन इन्वेंट करते हैं, या आप कोई जो है नए जदीद किस्म का मतलब है मोबाइल कंप्यूटर वगैरह जो है आप इन्वेंट करते हैं, तो ये आपका राइट है, आप उसके ऑथर हैं, आप उसके इन्वेंटर हैं, कि उसको प्रोटेक्शन दी जाए, और आप जो है उससे क्या करें, पैसे जो है वो अर्न करें, और इसके ऊपर जो है कोई पाबंदी नहीं है, और आप अपने लिटरेरी वर्क से जो है तो उससे फ़ायदा उठा सकते हैं। अगर आपने कोई बुक लिखी है, कोई इन्वेंशन की है, या कोई भी वो की है, ठीक है, ये आपका राइट है, और इस पे जो है आपको पाबंद नहीं किया जा सकता, आप उसमें हो जा सकते। सोशल ऑर्डर, ठीक है। एवरी वन इज एंटाइटल्ड टू social and international order in which the rights and freedoms set forth in the declaration can be fully realized. कहते हैं कि ये हर बंदे का राइट है कि जो यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स में जो बताया गया है, जो राइट्स इसमें दिए गए हैं सोशल ऑर्डर वगैरह के, वो क्या करे, उनको प्रोटेक्ट किया जाए, और उनके ऊपर जो है लोगों को जो है सिक्योरिटी दी जाए, और उनके राइट्स को जो है वो प्रोटेक्ट करे। ये राइट्स जो हैं आप दुनिया में कहाँ भी जहाँ भी जाएंगे, चाहे आप यूएसए में हैं, पाकिस्तान में हैं, इंडिया में हैं, अमेरिका में हैं, ऑस्ट्रेलिया में हैं, जहाँ भी आप जाएंगे ये राइट्स आपके पास होंगे। और आपका ये भी राइट है कि ये राइट्स जो हैं आपसे नहीं छीने जा सकते। आप जहाँ भी होंगे आपको जो है ये राइट्स अवेलेबल होंगे। इन वजह से जो है इन राइट्स को जो है यूनिवर्सल राइट्स कहा जाता है, कि दुनिया की किसी भी मुल्क में, किसी भी खत्ते में सिर्फ आपको इस वजह से दिए जाते हैं कि आप इंसान हैं, और इंसान होने की वजह से आपको जो है ये राइट्स दिए गए हैं, ठीक है। और अगर दुनिया में कहीं भी कोई स्टेट जो है इसकी वायलेशन करता है, इसके बाद दो और चीज़ें आई हैं, इंटरनेशनल कन्वेंशन ऑन सिविल एंड पॉलिटिकल राइट, एंड इंटरनेशनल कन्वेंशन ऑन इकोनॉमिक, सोशल एंड कल्चरल राइट्स को, फिर उनमें जो है इसको इन्फोर्समेंट मैकेनिज़्म दी गई है। और इन राइट्स को मैं पहले आपको बता चुका हूँ कि इससे आप जो है कैसे रियलिटी में जो है कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। तो ये आपको पता है कि ये इतने आसानी से स्टेट किसी को राइट नहीं देते। आपको अपने राइट्स के लिए जो है लड़ना होता है, और अपने राइट को जो इन्फोर्स करना है
اس کے لیے بھی بہت زیادہ آپ کو محنت کرنی ہوتی ہے. ٹھیک ہے، میں اس رائٹ کو انکلوڈ کرنا بھول گیا تو ابھی میں نے اس کو شامل کیے، اور یہ لاسٹ والا ہے رائٹ ٹو پراپرٹی. ٹھیک ہے، اب رائٹ ٹو پراپرٹی بھی ہمارا رائٹ ہے، اور یہ ہم سے کوئی نہیں چھین سکتا. ہماری جو پراپرٹی ہوتی ہے وہ ہماری اچھی زندگی گزارنے کے لیے جو ہے بہت زیادہ ضروری ہوتی ہے. ٹھیک ہے، پراپرٹی لا میں دو طرح کی ہے، ایک کو ہم کہتے ہیں مویبل اور ایک کو ہم کہتے ہیں امویبل. یعنی ایک کو ہم کہتے ہیں منقولہ اور ایک کو ہم کہتے ہیں غیر منقولہ. یعنی وہ پراپرٹی جہاں ایک جگہ، جس کو ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کیا جا سکے، اس کو کیا کہتے ہیں؟ مویبل پراپرٹی کہتے ہیں. جس کو ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل نہ کیا جا سکے، اس پراپرٹی کو کیا کہتے ہیں؟ امویبل پراپرٹی کہتے ہیں. پھر اس میں بھی جو ہے ایک ایسی ہوتی ہے جسے ہم ٹچ کر سکتے ہیں، جس طرح آپ کا گھر ہو، گاڑی ہے، بنگلہ ہے، زمین ہے. ایک ایسی ہوتی ہے جس کی ویلیو ہوتی ہے لیکن اسے ہم ٹچ نہیں کر سکتے، جس طرح ہمارے پیٹنٹ رائٹس ہوتے ہیں یا کاپی رائٹس ہوتے ہیں. تو لا یہ کہتا ہے کہ چاہے جو بھی رائٹ ہے، چاہے جس قسم کی بھی جائیداد ہے، آپ کا رائٹ ہے کہ اس سے کیا کیا جائے، اس کو آپ سے نہیں چھینا جا سکتا. آرٹیکل 17 ڈکلیئرز دیٹ ایوری ون ہیز رائٹ ٹو اون پراپرٹی. آرٹیکل 17 یونیورسل ڈکلیریشن آف ہیومن رائٹس کا یہ کہتا ہے کہ ہر بندے کا رائٹ ہے کہ وہ پراپرٹی کو کیا ہے؟ آن کر سکتا ہے، alone as well as in association with others. اکیلے بھی یا دوسروں کے ساتھ بھی. آپ کوئی پراپرٹی مل کی بھی خرید سکتے ہیں، کوئی گاڑی ہے، بنگلہ ہے، مل کر بھی آپ خرید سکتے ہیں. کوئی کمپنی ہے، آپ مل کر بھی بنا سکتے ہیں، اور آپ اکیلے بھی بنا سکتے ہیں. ٹھیک ہے، no one shall be deprived or arbitrarily of his property. ٹھیک ہے، کسی کو بھی arbitrarily جو ہے اس کی پراپرٹی سے محروم نہیں کیا جا سکتا. کسی کو بھی جو ہے بغیر لا نے جب تک نہ بتایا ہو، اس کو اس کی پراپرٹی سے جو ہے ڈیپرائیو نہیں کیا جا سکتا. دس رائٹ انکلوڈس 3 things. اس رائٹ میں جو ہے 3 چیزیں شامل ہے. ایوری مین، وومن، مائنر ہیز رائٹ ٹو اون پراپرٹی ایز از لیگلی ویسٹڈ رائٹ. یہ لیگلی ویسٹڈ رائٹ ہے، یہ ہم سب کا رائٹ ہے کہ ہم پراپرٹی کیا کر سکتے ہیں، چاہے بچہ ہے، بوڑھا ہے، وہ اپنی پراپرٹی جو ہے رکھ سکتا ہے. رائٹ ٹو اون انکلوڈز رائٹ ٹو ایکوائر، ہولڈ اینڈ ڈسپوز. یہ رائٹ ٹو آن میں جو ہے اس میں 3 چیزیں شامل ہے. رائٹ ٹو ایکوائر یعنی ہم پراپرٹی پرچیز بھی کر سکتے ہیں، گفٹ کے ذریعے بھی ہمیں کوئی دے سکتا ہے، ہم مارگیج پہ بھی وہ کر سکتے ہیں. ہولڈ اور اس کو رکھ بھی سکتے ہیں. اینڈ ڈسپوز اور اس کو دوسرے لوگوں کو اپنی پراپرٹی جو ہے ان پہ سیل بھی کر سکتے ہیں، ان کو مارگیج بھی کر سکتے ہیں، کسی کو کرائے پہ بھی دے سکتے ہیں. یہ ہماری مرضی ہے، اور رائٹ ٹو آن پراپرٹی میں یہ ساری چیزیں جو ہیں شامل ہیں. دس رائٹ کین بی ایکسرسائز alone اور jointly with others. یہ رائٹ جو ہیں ہم alone بھی ایکسرسائز کر سکتے ہیں، اور دوسرے رائٹس کے ساتھ مل کی بھی جو ہے اس رائٹ کو جو ہے ہم لوگ ایکسرسائز کر سکتے ہیں، اور اس پہ جو ہے کوئی پابندی نہیں ہے. ڈپرائیویشن آف پراپرٹی کین ٹیک پلیس اونلی ان اکارڈنس ود لا. اگر کسی بندے کو آپ پراپرٹی سے محروم کرتے ہیں، اگر آپ کسی بندے کو اس کی پراپرٹی سے محروم کرتے ہیں، تو آپ صرف تب کر سکتے ہیں جب لا نے ایسا بتایا ہو. مثال کے طور پر لا یہ بتاتا ہے کہ اگر کوئی کرپشن میں انوالوڈ ہے، اور کرپشن اس پہ ثابت ہو جاتی ہے، اور یہ ثابت ہوتا ہے کہ اس نے پراپرٹی جو ہے کرپشن کے پیسوں سے خریدی تھی، تو اس کی پراپرٹی جو ہے اسٹیٹ ضبط کر سکتی ہے. یہ اس میں کہا گیا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ مثال کے طور پر اگر کوئی ٹیررزم میں انوالوڈ ہے اور اس پہ دہشت گردی کا کیس ثابت ہو جاتا ہے، اسی طرح جو ہے اگر کوئی جو ہے مفرور ہو جاتا ہے، ایبسکانڈر ہو جاتا ہے، اور عدالت اس کو اشتہاری قرار دیتی ہے، تو عدالت اس کی پراپرٹی کو نیلام کر سکتی ہے، اور اسٹیٹ کے ٹریجری میں جو ہے اس کے پیسے دے سکتی ہے. اور اسٹیٹ کسی پبلک پرپس کے لیے بھی آپ کو آپ کی پراپرٹی سے محروم کر سکتی ہے. مثال کے طور پر سڑک بنانی ہے، یونیورسٹی بنانا ہے، ہاسپٹل بنانا ہے، اسٹیٹ کو کوئی اور کام کرنا ہے پبلک پرپس کا، تو اس کے لیے جو ہے آپ کو آپ کی پراپرٹی سے جو ہے محروم کیا جا سکتا ہے. اس پہ کوئی پابندی نہیں ہے. تھینک یو سو مچ. اگر آپ لوگوں کا کوئی بھی کویشچن ہے تو آپ مجھ سے ای میل میں بھی پوچھ سکتے ہیں، اور مجھے واٹس ایپ پہ بھی میسج کر سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.